अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब अल्लाह की रहमत और हिफाजत में होंगे। सबसे पहले मेरे दिल की गहराइयों से उन तमाम लोगों के लिए दुआ जिन्होंने मुझे कमेंट में कहा कि भाई मेरे लिए दुआ कर दें, मेरी मोहब्बत, मेरा दिल, मेरी मुश्किल, मेरा रिश्ता, मेरी जिंदगी। मैं आप सबको बहुत अच्छी तरह याद रखता हूँ। हर वीडियो में, हर दुआ में मैं आप सबको शामिल करता हूँ। आज मैं आपके लिए एक बहुत ख़ास मौजू लेकर आया हूँ, एक ऐसा मौजू जो शायद आज आपके दिल को सुकून दे दे, एक ऐसा मौजू जो शायद आपके आंसू रोक दे या शायद आपको अल्लाह के फैसलों की गहराई समझा दे। आज की वीडियो का उन्वान है, जो मोहब्बत तहज्जुद और हज़ारों दुआओं के बावजूद न मिले, समझ लो इसमें अल्लाह की कोई हिकमत है। मेरी गुजारिश है कि वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें, शायद आज आपको वो जवाब मिल जाए जिसे आप दिल में छुपाकर रो रहे थे। मौजू की तरफ आने से पहले मेरी उन तमाम लोगों के लिए दिल से दुआ है। ऐ अल्लाह, ऐ दिलों के हाल जानने वाले या अलीम, ऐ सीनों के राज समझने वाले या खबीर, ऐ हर टूटी उम्मीद को जोड़ने वाले या जब्बार, ऐ नरमी करने वाले या लतीफ, हम तेरे आगे हाथ फैलाकर, दिल झुकाकर, आंखें भिगाए हुए अर्ज करते हैं। ऐ अल्लाह, जिन लोगों ने अपनी मोहब्बत सजदों में मांगी, तहज्जुद में बुलाए, आंसुओं में तेरे पास भेजी, अगर वो मोहब्बत उन्हें नहीं मिली तो मौला उनकी दुआ को रद्द न समझना, उनकी कमजोरी समझकर उन्हें थाम लेना। या रहमान, अगर वो मोहब्बत उनके हक में नहीं थी तो उनके दिलों से उसकी तड़प भी रहमत बनाकर निकाल दे। या रहीम, अगर वो इंसान उनके नसीब में नहीं था तो उनके दिल में उसके नाम मिलने का गम भी आसान कर दे। ऐ अल्लाह, जो कोई मोहब्बत में रो रहा है उसकी दुआएं सुन ले, उसके आंसू गिन ले, उसके दिल का बोझ हल्का कर दे और उसके लिए वो लिख दे जो उसकी चाहत से भी ज़्यादा बेहतर हो। या रब, उन्हें वो अता कर जो उनके दिल को भी पसंद हो और तेरे इल्म में भी बेहतर हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। सब लोग कमेंट में आमीन ज़रूर लिखिए, क्या पता किसकी आमीन कबूल हो जाए। आमीन लिखना मत भूलना। मोहब्बत ना मिलना दुआ का रद्द होना नहीं होता। सुनो, बाज दफ़ा इंसान किसी को दिल से चाहता है, इतना कि तहज्जुद के सजदों में भी उसी का नाम आता है। हर दुआ में, हर आंसू में वही शख्स, वही मोहब्बत, वही ख्वाहिश, और फिर लम्हा वो आता है जब वो मोहब्बत हाथ से फिसल जाती है। वो शख्स दूर हो जाता है, रिश्ता बन नहीं पाता, जवाब नहीं मिलता, रास्ते अलग हो जाते हैं और दिल चीख कर कहता है, या अल्लाह, मैंने इतनी दुआएं की फिर भी क्यों नहीं मिला? क्या मेरी दुआ कबूल नहीं हुई? प्यारे दोस्त, याद रखो, अल्लाह दुआ को कभी रद्द नहीं करता। या देता है या बेहतर देता है या वक्त बदल देता है। जो मोहब्बत तुम्हें नहीं मिली वो तुम्हारी दुआओं का इनकार नहीं, वो अल्लाह का फैसला है, अल्लाह की मसलहत है। अल्लाह वो चीज रोक लेता है जो तुम्हारे हक में जहर भी बन सकती हो। एक कौल है हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा का, कभी कभी अल्लाह तुम्हें वो चीज नहीं देता जिसकी तुम दुआ करते हो, क्योंकि वो जानता है कि वो चीज तुम्हें थोड़ा चाहकर बहुत रुला देगी। क्या पता जिसे तुम मोहब्बत समझ रहे थे वो तुम्हारी रूह के लिए तकलीफ होती। क्या पता वो शख्स तुम्हें वो इज्जत, वो वक्त, वो सुकून ना देता जो तुम मांग तो रहे थे मगर यकीनन हकदार नहीं थे। अल्लाह कभी गलत शख्स के साथ तुम्हारा नसीब नहीं लिखता। अगर मोहब्बत नसीब में हो तो दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती। कभी सोचा अगर वो शख्स वाकई तुम्हारे नसीब में होता तो वो खुद चल कर आ जाता। जो चीज़ नसीब में होती है वो पहाड़ों के पीछे भी छुप जाए तो मिलती है, और जो चीज़ नसीब में नहीं होती वो पास आकर भी हाथ से फिसल जाती है। ये अल्लाह का निज़ाम है, तुम्हारी कमज़ोरी नहीं। सुनो, तुम परेशान हो, सुनो, तुम परेशान हो। तुम तहज्जुद की दुआओं में अल्लाह से फरियाद करते हो कि वो तुम्हें वो दे दे जो तुम्हारे हक में बेहतर है। अगर दर्द रात को सोने नहीं देता तो जान लो कि वो दर्द इशारा है
کہ اللہ اب بھی تمہاری دعاؤں کا منتظر ہے، ابھی بھی کچھ نہیں بگڑا، ابھی بھی وہ سب ہو سکتا ہے جو تم چاہتے ہو، ابھی بھی قبولیت کی ایک گھڑی باقی ہے، ابھی بھی تہجد کا پلڑا تمہارے مقدر پر بھاری ہے۔ سنو، تم پریشان کیوں ہوتے ہو؟ اللہ تو تہجد کے وقت وہ دعائیں بھی سن لیتا ہے جنہیں دنیا ناممکن کہہ چکی ہوتی ہے۔ اگر تہجد میں کوئی خاص راز نہ ہوتا تو پھر اللہ پہلے آسمان پر کیوں اترتا؟ صرف اس لیے کہ پوچھے کون ہے جو مجھ سے مانگے میں عطا کروں۔ وہ تو ساتوں آسمانوں سے سن سکتا ہے، لیکن وہ تہجد کے وقت صرف یہ سننے آتا ہے کہ کون ہے جو اس وقت مجھ سے اپنے حق میں بہتر مانگے۔ مگر پھر بھی اپنے بندے سے ملاقات کے لیے خود پہلے آسمان پر آتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ تہجد پڑھنے والوں کو بہت خاص رکھتا ہے۔ وہ اپنے بندوں کو خالی ہاتھ لوٹانا پسند نہیں کرتا۔ لہذا سنو، انشاءاللہ تہجد پڑھو۔ تہجد میں اللہ ہر دعا سنتا ہے، اور وہ شدتیں جو تمہیں رات کے آخری پہر اس کے حضور لے آتی ہیں اور رائگاں نہیں جاتی، تیری کن پر یقین ہے، اسی لیے میری دعا آج تک جاری ہے۔ دعا کے پورا ہونے پر یقین نہ ہو تو اس کے اثرات دکھائی بھی نہیں دیتے۔ اور یاد رکھو، تہجد کی دعا دنیا اور آخرت کی کامیابی دیتی ہے۔ یہ صرف مانگنا نہیں، یہ اللہ کے قریب ہو جانا ہے۔ سنو، تم پریشان کیوں ہوتے ہو؟ اللہ سورۃ البقرہ میں فرماتا ہے، ہم دیکھ رہے ہیں بار بار تمہارا آسمان کی طرف منہ کرنا، تو ضرور ہم تمہیں پھیر دیں گے اس طرف جس میں تمہاری خوشی ہے۔ پھر کیوں پریشان ہوتے ہو؟ کیا اپنی ماں کی دعاؤں پر بھی تمہیں یقین نہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، لا حاصل کو اگر پانا چاہتے ہو تو تہجد پڑھا کرو، کیونکہ جو نصیب میں نہ ہو وہ تہجد کی دعا مقدر میں لے آتی ہے۔ سنو، جب نیند قربان کر کے روتی ہوئی آنکھیں اللہ کو مناتی ہیں تو خواب حقیقت بن جاتے ہیں اور تقدیر کن میں بدل دی جاتی ہے۔ پھر تم کیوں پریشان ہوتے ہو؟ اور سنو، سورۃ النمل میں اللہ فرماتا ہے، کون ہے جو مضطر، جس کے دل میں درد ہو کی دعا قبول کرے اور تکلیف دور کر دے؟ وہ اللہ ہے، تمہاری ہر دعا کا سننے والا، ہر آنسو کا حساب رکھنے والا اور ہر دکھ کا علاج جاننے والا۔ ہزاروں دعاؤں سے بھی اگر دروازہ نہ کھلے تو سمجھ لو یہ اللہ کی محبت ہے۔ ہاں، محبت، اللہ کی محبت، کیونکہ اللہ کا ایک اصول ہے، میں اپنے بندے کو وہاں نہیں جانے دیتا جہاں اس کا دل ٹوٹ جائے، ایمان ٹوٹ جائے یا عزت کم ہو جائے۔ جیسے ایک ماں اپنے بچے کو آگ سے بچانے کے لیے سختی کرتی ہے، ویسے اللہ کبھی کبھی دل توڑ کر تمہیں بچاتا ہے۔ تم سمجھتے ہو تمہیں دکھ ملا، اللہ کہتا ہے میں نے تمہیں بڑے دکھ سے بچا لیا۔ ایک لڑکی ہر روز تہجد میں روتی تھی، صرف ایک دعا، یا اللہ اسی کو میرا بنا دے، مجھے وہی چاہیے۔ مہینے گزر گئے، سال گزر گیا، دعا پوری نہ ہوئی۔ ایک دن اس نے دل میں کہا، اللہ شاید میری سنتا ہی نہیں۔ وقت گزرا، وہ شخص جس کے لیے وہ روتی تھی کسی دوسرے کے ساتھ چلا گیا۔ وہ ٹوٹ گئی کہ اللہ نے دعا کیوں نہ سنی۔ 5 سال بعد اللہ نے اسے ایسا شریک حیات دیا جو اس کے دکھ کا سایہ بھی برداشت نہ کرتا تھا، جو اسے ہاتھ پکڑ کر ہر مشکل سے نکال لیتا تھا، جو اس کی دعا بن کر آیا نہ کہ اس کی آزمائش بن کر۔ ایک دن وہ سجدے میں روتی ہوئی صرف اتنا کہہ سکی، یا اللہ شکر ہے کہ تو نے میری وہ دعا قبول نہیں کی، ورنہ آج میں تباہ ہو چکی ہوتی۔ صوفیہ کہتے ہیں، جو چیز تم سے چھن جائے سمجھ لو وہ تمہاری تھی ہی نہیں، اور جو تمہاری ہے وہ تم سے کوئی چھین نہیں سکتا۔ اگر وہ محبت تمہارے لیے اچھی ہوتی اللہ کبھی اسے ختم نہ کرتا۔ اللہ کہتے ہیں، ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو پسند کرو اور وہ تمہارے لیے بری ہو، اور ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو ناپسند کرو اور وہ تمہارے لیے بہتر ہو۔ سورۃ البقرہ۔ دعائیں کبھی ضائع نہیں ہوتی۔ تم نے جو آنسو تہجد میں بہائے، جو ہاتھ اٹھائے، جو دل سے دعائیں مانگی، وہ سب قبولیت کے خزانے میں جمع ہو رہی ہیں۔ اللہ جواب ضرور دیتا ہے، مگر وقت اپنی مرضی سے چنتا ہے اور شخص اپنی حکمت سے چنتا ہے۔ نصیحت جو ہمیشہ یاد رکھنا، جو ملا نہیں اس میں بھلائی ہے،
जो मिलेगा वो बेहतरीन होगा। दुआ कभी रद्द नहीं होती, नसीब गलत नहीं लिखा जाता। अल्लाह कभी देर नहीं करता, अल्लाह कभी बंदे को छोड़ता नहीं। और सबसे बड़ी बात, अगर वह शख्स तुम्हारे नसीब में है तो अल्लाह उसे तुम्हारी जिंदगी में ऐसे वक्त लाएगा जब तुम दोनों एक दूसरे के लिए बेहतरीन हो, और अगर नहीं तो अल्लाह तुम्हें इससे बेहतर अता करेगा जो तुमने मांगा भी नहीं होगा। जिसने ये वीडियो सुनी उसके दिल की टूटी हुई उम्मीद जोड़ दे, उसकी दुआओं को कबूलियत अता फरमा, उसकी मोहब्बत को पाक बना दे। अगर वो मोहब्बत उसके नसीब में है तो उसे आसानियां से दे दे, और अगर नहीं तो उससे बेहतर अता फरमा और उसके दिल को सुकून दे दे। आमीन या रब्बल आलमीन। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल अल्लाह पर ईमान को सब्सक्राइब करें। जज़ाकल्लाह खैर।